वाज़ेन सर इजाज़त भाई। माना कि ज़िंदगी में ज़रा भी कमी नहीं, माना कि ज़िंदगी में ज़रा भी कमी नहीं, लेकिन हमें जो चाहिए था बस वही नहीं, लेकिन हमें जो चाहिए था बस वही नहीं। और अब के हमारे जाने पे रोए हैं सब के सब, अब के हमारे जाने पे रोए हैं सब के सब, अब के हमें भी आने की कोई खुशी नहीं। अब के हमारे जाने पे रोए हैं सब के सब, अब के हमें भी आने की कोई खुशी नहीं। और शेर देखें कि अब आपकी तरफ भी वो नजरें नहीं रही, अब आपकी तरफ भी वो नजरें नहीं रही, अब मेरे पास भी कोई जादूगरी नहीं। बहुत शुक्रिया। देख ले एक मतलब और कि जब लोग तुम्हें देने लगे ज़र्फ़ के ताने, जब लोग तुम्हें देने लगे ज़र्फ़ के ताने, ये जान लो कि ढलने लगे वक्त पुराने, ये जान लो कि ढलने लगे वक्त पुराने। तुम एक इशारा करो फिर देखो नज़ारे, तुम एक इशारा करो फिर देखो नज़ारे, हाथों में लिए दिल चले आएंगे दीवाने, हाथों में लिए दिल चले आएंगे दीवाने। और चुपचाप खड़ा देखता ही रह गया मैं भी, चुपचाप खड़ा देखता ही रह गया मैं भी, यकदम से मेरे ख्वाब लगे ऐसे ठिकाने। बहुत शुक्रिया। चुपचाप खड़ा देखता ही रह गया मैं भी, बहुत शुक्रिया सर। चुपचाप खड़ा देखता ही रह गया मैं भी, यकदम से मेरे ख्वाब लगे ऐसे ठिकाने। जिस मतलब शेर से भाई ने बुलाया उसके 3 शेर और देख लें कि मैं चाहता था इश्क की दौलत बनी रहे, मुश्किल घड़ी में साथ हों हिम्मत बनी रहे, और औरों का दुख समझने को बेहद ज़रूरी है, औरों का दुख समझने को बेहद ज़रूरी है, थोड़ी सही पर दिल में अज़ियत बनी रहे। बहुत शुक्रिया। थोड़ी सही, बहुत शुक्रिया। थोड़ी सही पर दिल में अज़ियत बनी रहे, और इस वास्ते दीवार पर आंखें गड़ाई हैं, इस वास्ते दीवार पर आंखें गड़ाई हैं, कुछ देर ज़हन में तेरी सूरत बनी रहे। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। इस वास्ते दीवार पर आंखें गड़ाई हैं, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। इस वास्ते दीवार पर आंखें गड़ाई हैं, कुछ देर ज़हन में तेरी सूरत बनी रहे। और सुनो कहानीकार कोई ऐसा रोल दे, सुनो कहानीकार कोई ऐसा रोल दे, ऐसे अदा करूं मेरी इज्जत बनी रहे। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। देख लें 2 4 शेर और के फिक्र की गोद से बाहर भी निकलना सीखें, फिक्र की गोद से बाहर भी निकलना सीखें, आए मैदान अमल में ज़रा चलना सीखें, आए मैदान अमल में ज़रा चलना सीखें। और इश्क की दुनिया में जीने का सलीका ये है, इश्क की दुनिया में जीने का सलीका ये है, फर्द नाकाम बने हाथ को मलना सीखें। इश्क की दुनिया में जीने का सलीका ये है, फर्द नाकाम बने हाथ को मलना सीखें। और कोई 100 बार मेरे नाज उठाकर खुश था, कोई 100 बार मेरे नाज उठाकर खुश था, कोई कहता है मेरे रंग में ढलना सीखें। कोई 100 बार मेरे नाज उठाकर खुश था, कोई कहता है मेरे रंग में ढलना सीखें। और ये तेरी ज़ात से जाना कि ज़रूरी है बहुत, ये तेरी ज़ात से जाना कि ज़रूरी है बहुत, हमने सोचा तो नहीं था कि बदलना सीखें। बहुत शुक्रिया। और घर का आंगन तेरा कांधा ये दुआएं सबकी, घर का आंगन तेरा कांधा ये दुआएं सबकी, इन सहारों को जो छोड़ें तो संभलना सीखें। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। घर का आंगन तेरा कांधा ये दुआएं सबकी, बहुत शुक्रिया। घर का आंगन तेरा कांधा ये दुआएं सबकी, इन सहारों को जो छोड़ें तो संभलना सीखें। बहुत शुक्रिया। एक गज़ल से चंद अशार और देखें कि हर रोज़
بگڑتے در و دیوار کے حالات، ہر روز بگڑتے در و دیوار کے حالات، اب دیکھے نہیں جاتے ہیں گھر بار کے حالات، اب دیکھے نہیں جاتے ہیں گھر بار کے حالات، اور اندازے لگانے سے حقیقت نہیں کھلتی، اندازے لگانے سے حقیقت نہیں کھلتی، اس پار سے دکھتے نہیں اس پار کے حالات، اندازے لگانے سے حقیقت نہیں کھلتی، اس پار سے دکھتے نہیں اس پار کے حالات۔ بہت شکریہ۔ اور ناراض نہ ہو دوست ذرا میری طرف دیکھ، ناراض نہ ہو دوست ذرا میری طرف دیکھ، کچھ ٹھیک نہیں اب کہ تیرے یار کے حالات، ناراض نہ ہو دوست ذرا میری طرف دیکھ، کچھ ٹھیک نہیں اب کہ تیرے یار کے حالات، اور اس زاویے سے ظرف بری چیز ہے شاید، اس زاویے سے ظرف بری چیز ہے شاید، بدتر ہوئے جاتے ہیں سمجھدار کے حالات، اس زاویے سے، بہت شکریہ، اس زاویے سے ظرف بری چیز ہے شاید، بہت شکریہ سر، بہت شکریہ، اس زاویے سے ظرف بری چیز ہے شاید، بدتر ہوئے جاتے ہیں سمجھدار کے حالات، اور تو اب کے پکارے بھی تو شاید نہیں آؤں، تو اب کے پکارے بھی تو شاید نہیں آؤں، ہر بار کے جیسے نہیں اس بار کے حالات، بہت شکریہ، ہر بار کے جیسے نہیں اس بار کے حالات۔ ایک آخری غزل، پھر آپ کی سہمتیں تمام۔ بہت شکریہ سر۔ ایک بار زوردار تالیاں۔ جلد از جلد بچھڑ جاؤں دعا دے مجھ کو، جلد از جلد بچھڑ جاؤں دعا دے مجھ کو، یہی بہتر ہے تیرے حق میں بھلا دے مجھ کو، اور میں ہوں صدیوں سے بھٹکتا ہوا پیاسا دریا، میں ہوں صدیوں سے بھٹکتا ہوا پیاسا دریا، اے خدا کچھ تو سمندر کے سوا دے مجھ کو، بہت شکریہ، بہت شکریہ، میں ہوں، بہت شکریہ، بہت شکریہ، میں ہوں صدیوں سے بھٹکتا ہوا پیاسا دریا، بہت شکریہ، میں ہوں صدیوں سے بھٹکتا ہوا پیاسا دریا، بہت شکریہ، میں ہوں صدیوں سے بھٹکتا ہوا پیاسا دریا، اے خدا کچھ تو سمندر کے سوا دے مجھ کو، اور مجھ سے دیوانہ نہیں سب کو میسر پیارے، مجھ سے دیوانہ نہیں سب کو میسر پیارے، اب تیری مرضی ہے چاہے تو گنوا دے مجھ کو، اب تیری مرضی ہے چاہے تو گنوا دے مجھ کو، اور اس سے پہلے کہ خاموشی مجھے پاگل کر دے، اس سے پہلے کہ خاموشی مجھے پاگل کر دے، اس سے کہیو کہ ذرا آ کے رلا دے مجھ کو، اس سے کہیو کہ ذرا آ کے رلا دے مجھ کو، اور ان دنوں دوست میرے سارے ہی روٹھے ہوئے ہیں، ان دنوں دوست میرے سارے ہی روٹھے ہوئے ہیں، میرے دشمن یہی موقع ہے ہرا دے مجھ کو، بہت شکریہ، بہت شکریہ، ان دنوں دوست، بہت شکریہ، ان دنوں دوست میرے سارے ہی روٹھے ہوئے ہیں، میرے دشمن یہی موقع ہے ہرا دے مجھ کو، بہت شکریہ، بہت شکریہ۔